अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। सबसे पहले तो प्लीज़ ट्राई टू सब्सक्राइब द चैनल एंड शेयर इफ़ यू लाइक इट। कल के वीडियो पे बहुत सारे लोगों ने जो मैसेजेस किए हैं, खासकर मुझे जो इनबॉक्स करते हैं व्हाट्सएप पे, मैं पहले तो रिक्वेस्ट करूंगा कि जी इतने कंट्रोवर्शियल जो कमेंट्स हैं अगर वो यूट्यूब पे किए जाएँ तो ज़्यादा बेटर है। हो सकता है कि मेरे ख्यालात से और मेरे नज़रियात और मेरे थाट से इत्तफाक करने वाले भी उसका कोई जवाब दे सकें, क्योंकि मैं सबसे पहले तो मैं मादत ख्वाह हूँ अपने सारे दोस्तों से, करम फरमाओं से, देखने वालों से, कि मैं सबको जवाब नहीं दे सकता, स्पेशली यूट्यूब पर या इनबॉक्स में। आप सवाल कर दें तो मैं यकीनन दूंगा। कल बहुत से लोगों ने एतराज़ किया है जावेद गामदी के हवाले से। देखें, मैं सिर्फ एक बात कहूँगा इस हवाले से और आगे बढ़ जाऊँगा कि उनके जो दामाद हैं वो उनके मैनेजर हैं, उनको मैनेज करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं। अगर उनकी मोरलिटी और बेसिक मोरलिटी और उनका बिहेवियर वो इतना ज़्यादा, क्या कहना चाहिए उसको, रूड है, तो उनकी इंटेलेक्चुअलिज्म पे सवालिया निशान तो पड़ेंगे। मेरा उनसे कोई पर्सनल नहीं है, मैं उनके बहुत से ख्यालात से गांधी साहब के इत्तफाक करता हूँ, मॉडर्न है। मगर जब लोग उन्हें ये कहते हैं कि जी वो अकलौते हैं, तो मैं इससे इत्तफाक नहीं करता। एक जहान है जो उनसे इख्तलाफ करता है। मेरे नज़रियात से भी लोग इख्तलाफ करते हैं, ये तो ब्यूटी होती है। मगर मैं आखिर में बस ये कहूँगा कि वो मुझे नाइस वे में मैसेज पे ही मना कर सकते थे कि हुजूर आपका चैनल अभी इस काबिल नहीं है कि इतना बड़ा स्कॉलर आपको इंटरव्यू दे। वो अपना में जाते हैं जहाँ अमीर लोग होते हैं, या अपना अलायंस में जाके खिताब फरमाते हैं, और जहाँ जहाँ अमीर लोग होते हैं या बड़े चैनल होते हैं। तो मुझे ये पता है कि मेरा चैनल बहुत छोटा सा है, मेरी व्यूवरशिप बड़ी मामूली है, मगर अखलाकियात का बुनियादी तकाजा यही था कि वो मुझे नाइस वे में ब्लंटली और बोल्डली मना कर देते कि जी वो अभी इंटरेस्टेड नहीं है, बात खत्म हो जाती। खैर, मगर मेरी फ्रस्ट्रेशन कोई नहीं थी। मैं आगे बढ़ता हूँ। अफगानिस्तान, पाकिस्तान, खासकर जो आर्मी चीफ की जर्नलिस्टों से और ब्यूरोक्रेसी के कुछ लोगों से, हुकूमत के बड़े अहम नुमाइंदों से और आर्मी के मेजर लोगों से जो एक डिटेल मीटिंग है, और बल्कि इजलास उसे अगर कहा जाए कि एक बड़ा, तो वो बहुत अहम है। मैं उस पर बात करूँगा। पहले अफगानिस्तान पे कि देखें, अफगानिस्तान के हवाले से गुफ्तगू ये हो रही है कि काबुल को भी आलमोस्ट सीज रखा हुआ है तालिबान ने, और पेट्रोल जो दीगर सप्लाई है बंद कर दी है, और पाकिस्तान के कुछ फौजी जनरलों के, रिटायर्ड फौजी जनरलों के इंटरव्यू आए हैं, और उनकी इस बात में बड़ा वजन है कि एक ऐसी हुकूमत, गनी हुकूमत, एक ऐसी हुकूमत है कि जो ऑक्युपाइड फोर्सेस के कंधों पे बैठी हुई थी, वो निकल रहे हैं, वो जा रहे हैं या जा चुके हैं तकरीबन, तो हुकूमत भी ख़त्म हो गई। ऐसी हुकूमत को रहने का कितना हक होना चाहिए? ये वाकई एक सवालिया निशान है कि अगर वो एक महीने में ढह गए हैं मुकम्मल तौर पे, और टोटल बैंक करते हैं कि अमेरिका एयर स्ट्राइक्स करेगा और उनको सपोर्ट देगा या दुनिया देगी, तो वो कायम रख सकेंगे। $3 ट्रिलियन उनको इमदाद भी दे रहा है अमेरिका। और दूसरे ये कि इंडिया उनकी कितनी हेल्प कर सकता है, वो सब ग्राउंड पर नज़र आ रहा है कि इंडियन मुलाकातें कर रहे हैं तालिबान से, उन्हें मनाने की कोशिशें कर रहे हैं, वो सबके सामने आ चुका है। मगर ये भी दुरुस्त है कि तालिबान अगर इस माहौल में अपनी अकलौती हुकूमत बनाने की कोशिश करेंगे तो खाना जंगी होगी, क्योंकि खाना जंगी तो शुरू हो चुकी है। जो वहाँ शहरों में हो रहा है कि अभी हिरात का ही मेरे ख्याल में आज ही बताया कि 27 तो बच्चे मरे हैं, चारों तरफ सुना लाशें बिखरी पड़ी हैं, बॉर्डर सील हो चुके हैं। तो अगर गनी हुकूमत में इतना दम भी नहीं है कि 3.5 लाख फौज रखने के बावजूद और इतना हैवी इक्विपमेंट होने के बावजूद और एयरफोर्स होने के बावजूद कि वो अपने आप दिफा भी नहीं कर सकती, और तो उसे क्या हुकूमत करने का कितना हक रह जाता है? अब इससे भी आगे बढ़ते हैं और गुफ्तगू ये हो रही है कि जी पाकिस्तान ये कहना शुरू हो गया है कि जी हम पर इल्ज़ाम है कि हम स्ट्रेटेजिक डेप्थ तलाश करते थे। तुम बताएं कि अफगानिस्तान के पास है क्या हमें देने के लिए? ये एक लंबी बहस है कि हम स्ट्रेटेजिक डेप्थ क्यों ढूंढते थे, मगर ये दुरुस्त है कि अफगानिस्तान के पास हमें देने के लिए कुछ नहीं है सिवाय अफगान महाजरीन के इंतशार के और तहरीक तालिबान के, और बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें अफगानिस्तान से तोहफे में मिली हैं। और ये भी दुरुस्त है
पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का कहना कि पाकिस्तान में 36 मिलियन पश्तून रहते हैं, अफगानिस्तान में 15 मिलियन पख्तून रहते हैं, तो 36 मिलियन तो यहाँ से जाने से रहे वहाँ, और अगर वहाँ जाने के काबिल होते तो वहाँ से 3 मिलियन नहीं पहले से आके बैठे होते, या बाकी भी उनमें से भी बहुत से आने को है। एक अफगानिस्तान का फ़ौजी हल तो बिलाशुबा अमेरिका भी तस्लीम करता है, सारी दुनिया ही तस्लीम करती है कि उस इंतशार के अलावा, खाना जंगी के अलावा उससे तो कुछ नहीं मिलना। तालिबान को भी समझना होगा, गनी हुकूमत को भी समझना होगा, और जितने भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी हैं जो मैटर करते हैं उन्हें भी समझना होगा, और साथ में पाकिस्तान को भी समझना होगा कि इंटरनेशनल कम्युनिटी से हटकर अगर हम कोई भी काम करेंगे उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, उसका हमें खमियाजा भुगतना पड़ेगा। या फिर हमें ये चाहिए, मैं बरमला कह रहा हूँ कि अगर हम समझते हैं कि बाज़ औक़ात मुमकिन होता है कि 100 लोग गलत होते हैं, एक दुरुस्त होता है, ऐसा नहीं हो सकता कि 100 गलत हैं और एक दुरुस्त है तो वो दुरुस्त को गलत साबित कर दे। तो हमें पाकिस्तान को स्टैंड करना चाहिए, खड़ा होना चाहिए यूनाइटेड नेशन में। जैसे अभी मैं किसी फौजी जनरल को सुन रहा था कि जिस तरह चाइनीज़ को मारा गया, मगर पाकिस्तान ने रिएक्ट नहीं किया। तो साथ में उनका ये कहना था उन जनरल साहब का कि जी हमारे सफारत खाने क्या कर रहे हैं, कौंसलेट क्या कर रहे हैं, हमने जो कुर्बानियाँ पेश की, जो हमने अमेरिकन फ़ौज की मौजूदगी में अफ़गानिस्तान में अगर उन्होंने काम किया तो हमने अपने इलाके में जो सफाई की और जो बेहतरी पैदा करने की कोशिश की वो दुनिया में प्रोपेगेट नहीं हो सका। तो देखें ये जो कौंसलेट हैं, ये जो एम्बेसीज हैं, सबसे पहले तो देखें जब आप मेरिट के ऊपर लोगों को नहीं लेकर आएंगे, रिश्तेदार आएंगे, दोस्त आएंगे, टाउट आएंगे, स्टूज आएंगे, तो यही सूरत हाल होगी। फिर जब आप उन्हें पॉलिसी देने के साथ बोलना भी बताएंगे कि कौन से लफ्ज़ बोल रहे हैं, कौन से नहीं बोल रहे हैं, तो स्टूज बेचारे ऐसे ही होते हैं। मैं इस पर अपने नाज़रीन को एक छोटा सा वाक़या सुना दूँ। मुशर्रफ के दौर में जब मलिया लोधी एम्बेसडर थी वाशिंगटन DC में, तो मेरे एक दोस्त मरहूम जो डॉक्टर थे बेसिकली, तो मगर डॉन में भी लिखते थे, जंग में भी लिखते थे, पाकिस्तान पोस्ट मेरे अखबार में भी लिखते थे उन्होंने, और मलिया लोधी के, बेनज़ीर भुट्टो के, बहुत से लोगों के बड़े क्लोज फ्रेंड थे। उन्होंने एक दिन मुझे फ़ोन किया, कहा कि यार एक फेवर चाहिए। मैंने कहा बताएं। कहने लगे ये मलिया लोधी चाहती हैं कि खबर ऐसी छपे कि जो इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब किया जा, कहा जाए कि देखें पॉलिसी अगर आप देते हैं तो ज़रूर दें, मगर बोलना तो हमें इजाज़त दीजिए कि हम अपने तरीके से बोलें, हम अपने थॉट के साथ बोलें, हम अपने विजन के साथ बोलें, मगर लफ्ज़ भी अगर आप तय करके देंगे तो फिर हमारे तो होंठ ही हिल रहे होंगे ना, तो उसमें फिर और खाते में अगर ख़राबी पैदा होती तो हमारे डाला जाता है। तो ये दिलचस्प वाक़या मैंने कहा आप लोगों से शेयर कर दूँ कि जब तक जो सफारतकार हैं वो मेरिट पर नहीं आएंगे, ये मौजूद एम्बेसडर हैं वाशिंगटन DC में, उनके बारे में, उनके अपने अतराफ़ के लोगों से सुनने कहानियाँ, किस्से कि अमेरिकन मीडिया में उनकी कितनी प्रेजेंस है, और फिर ख़ासकर जो मीडिया के हवाले से यहाँ लोग लाए जाते हैं पाकिस्तान से, वो तो हनीमून पीरियड पे आते हैं, वो तो पाकिस्तानी जर्नलिस्टों के दरमियान ही घूमते रहते हैं। अमेरिकन प्रेस से तो उनका कोई लेना देना ही नहीं होता है, या इस हद तक होता है कि जी क्रिसमस पर और हॉलीडे सीज़न में सिर्फ उन्हें शराब की बोतल पहुँचा दी जाए, जबकि पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया मुल्क है और आम आदमी को पाकिस्तान में इजाज़त नहीं है। मगर एम्बेसीज हमारे जो है ना, कौंसलेट में आप चले जाइए, एम्बेसी में चले जाइए, आपको उनके बैग के किसी कमरे में शराब भरी हुई मिलेगी। तो खैर मैं उससे भी आगे बढ़ता हूँ कि देखें ये अब सब ने मानना शुरू कर दिया पाकिस्तान में कि चाइना और अमेरिका की बालादस्ती की लड़ाई में पाकिस्तान, रूस के बाद जैसे रूस और अमेरिका की लड़ाई हुई तो पाकिस्तान बैटल ग्राउंड बना और सारे कॉन्सिक्वेंसेस पाकिस्तान ने भुगते। अब चाइना और अमेरिका की जो लड़ाई होने जा रही है दुनिया में बालादस्ती की, उसमें भी पाकिस्तान ही बैटल ग्राउंड है कि CPEC जो हमारे लिए रहमत के तौर पर हम इसे लेकर आए थे, मगर अब रहमत बनता हुआ नज़र आता है कि बज़ाहिर हमारा ये क्लेम बड़ा अच्छा लगता है कि दुनिया के 2/3 पॉपुलेशन को ये CPEC जो है रिप्रेजेंट करेगा, इकॉनमी को और बड़े पैमाने पे GDP को, और 80 मिलियन टन जो है यहाँ कार्गो जमा हो सकता है जो हिंदुस्तान की सारी पोर्ट्स मिल के भी जमा नहीं कर सकती, इनके डीप सी है, बहुत सारी चीज़ें। मगर जब ये बैटल ग्राउंड बनेगा या बन चुका है तो क्या ये CPEC हमारे फ़ायदे में होगा, या हम ये अमेरिका को बैलेंस करने के लिए अगर बार बार ये कहते रहते हैं कि देखें कि आप चाइना को वॉक ओवर ना दें, उसे फ्री ना छोड़ें, आप भी आके से ज्वाइन कर लें, मिलकर काम करें, तो
تو یہ تو آپ کو جب آپ چائنا سے یہ گفتگو کر رہے تھے سی پیک لانے کی، اس وقت امریکہ سے کرنے کی بات تھی نا. دیکھیں کوئی بھی ہوگا وہ یہی کہے گا کہ آپ بلیک میلنگ کہیں گے اسے کہ آپ نے سارا کچھ کر لیا، اس کے بعد آپ دکھا کے ڈرا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ آئیے آپ بھی شامل کرنے ورنہ آپ کو نقصان پہنچ جائے گا. غلطیاں سب کرتے ہیں، مگر اگر آپ چائنا کے بھی دوست ہیں، امریکہ کے بھی دوست ہیں، تو مل کے کام کرنے کی تو بگننگ میں ضرورت تھی. جب آپ سارا کچھ کر چکے اس کے بعد اگر امریکہ کو دکھائیں گے تو ایک بالادست قوت، ایک سپر پاور، وہ 50 سال کے بعد سپر پاور ہوگی یا نہیں ہوگی جیسے ہمارے یہاں پاکستان میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یہ ایک الگ بحث ہے. مگر موجود سپر پاور امریکہ ہی ہے، اور چائنا کی اکانومی بھی امریکہ پہ ہی بینک کرتی ہے، اس کے الائز پہ، جو اس کے الائی کنٹریز انہی پہ بینک کرتی ہے. تو ان ساری سچویشن میں پھر آپ کے ملک میں جو کیوس ہے، جو انتشار ہے، سوشو پولیٹیکل اکنامک کیوس ہے، لوٹ مار ہے، جیسے میں نے کل بتایا تھا نا کہ $17.4 بلین تو حکمران اشرافیہ کھا جاتی ہے، یونائٹڈ نیشن کہتا ہے ہر سال. پھر بدترین خبر یہ ہے جو کل میں بھول گیا تھا، پاکستان کے میڈیا پہ تو میں نے دیکھ لی وہ، کہ پورے جنوبی ایشیا میں، شاید میں نے کہا تھا یا نہیں کہا تھا مجھے یاد نہیں، کہ پورے جنوبی ایشیا میں سرمایہ کاری 20% بڑھی ہے، پاکستان میں 6% گر گئی. تو آپ کے حالات یہ. پھر دوسری طرف جو تضادات ہیں، تنازعات ہیں، اور جس طرح فوج کو سوشل میڈیا پہ متنازع بنا دیا گیا ہے، یہ فوج کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ اتنی متنازع کیوں ہو گئی ہے. پوری دنیا میں کوئی ایسی فوج نہیں ہے جو اپنے عوام کے درمیان اس حد تک متنازع ہو کہ اب زندہ باد کے نعرے بھی لگ رہے ہیں اور مرد آباد کے بھی نعرے لگ رہے ہیں. دیکھیں یہ میں آپ کی محبت میں کہہ رہا ہوں، پاکستان میری مدر لینڈ ہے، میں وہاں پیدا ہوا ہوں، میں وہیں جمع ہوں، میں وہیں سے پڑھ لکھ کر آیا ہوں، وہاں میرے بہن بھائی رہتے ہیں، میرے ماں باپ کی قبریں ہیں. اس کو غلط نہ سمجھیں، اس کو غور کریں ان باتوں کو. پاکستان میں خبریں تو آ رہی ہیں مگر کوئی اس طرح بیان نہیں کرنا چاہتا، لوگ ڈرتے ہیں. آپ پوری نوٹ کر لیں، پورے سوشل میڈیا پر دیکھیں، سوشل میڈیا پیمانہ ہے، آج جج ہے وہ کسی سوسائٹی کو پرکھنے کا. میں واٹس ایپ گروپوں سے لے کے، انسٹاگرام سے لے کر، اور میں آپ جہاں تک چلے جائیے ٹویٹر پہ، فیس بک پر، کسی فوج کے خلاف اتنے ٹیگ نہیں لگتے. آپ اسے 5th جنریشن وار کا حصہ کہیں، ہائیبریڈ نظام کا کہنا چاہیے کہ اس کا نتیجہ قرار دیں، جو بھی ہے. مگر موجود ہے نا کہ جو کچھ آپ کے خلاف لکھا جا رہا ہے، جو کہا جا رہا ہے، جو بولا جا رہا ہے، کیا ایک منظم فوج یہ برداشت کر سکتی ہے کہ آپ مانیں نہ مانیں یہ نظام آپ ہی لے کر آئے ہیں جس نے آپ کو بے تحاشا متنازع بنا دیا. پھر اس حکومت کے کارنامے، پھر صحافیوں سے لڑائی. دیکھیں میں جو اصل بات پہ آنا چاہتا ہوں کہ جو اسلام آباد میں ایک کانفرنس ہوئی ہے جس میں آرمی چیف نے خطاب فرمایا، جہاں جنرل فیض حمید بھی تھے اور ایڈوائزر ٹو دی نیشنل سیکیورٹی یوسف محیط بھی تھے، اور درجنوں آپریشنل جرنلز اور دوسرے فوجی اور بیوروکریٹ موجود تھے، اور صحافی بھی بڑی تعداد میں، اینکرز، کالمسٹ اور سینئر صحافی اور میڈیا اداروں کے MDs. وہاں پر باجوہ صاحب نے جانے کس موقع پہ گفتگو کی کہ حامد میر جو کچھ کہہ رہے ہیں کہ ان کو فوج نے نکلوایا، اگر یہ کوئی ثابت کر دے تو وہ استعفیٰ دینے کو تیار ہے. سب سے پہلے تو یہ آپ کی کمزوری ہے کہ جس عہدے پر آپ براجمان ہیں آپ ایسی کوئی پیشکش کریں. یہ آپ کو زیب نہیں دیتا کہ آپ ایک صحافی کے واقعے کے حوالے سے آپ اتنی بڑی پیشکش کریں اور آپ استعفیٰ دینے کی بات کریں. کل کسی اور موقع پہ آپ یہ کہیں گے، اس سے آپ کی کمزوری ظاہر ہوتی ہے، آپ کی اممیچورٹی ظاہر ہوتی ہے. آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے. تو دوسرے یہ کہ آپ کے ادارے میں یہ گفتگو کیوں نہیں ہوتی کہ ایسے الزامات آپ پر لگتے کیوں ہیں. ایک لمحے کو مان لیتے ہیں کہ آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا، مگر یہ الزامات لگتے کیوں ہیں؟ ایسے واقعات ہوتے ہی کیوں ہیں؟ ملزمان پکڑے کیوں نہیں جاتے؟ اسد طور کے واقعے میں آپ کی حکومت نے، وزیر داخلہ نے اعلان کیا کہ اگلے 48 گھنٹوں میں یا 3 دن کے اندر جو ہے نا ملزمان گرفتار ہو جائیں گے. کوئی ملزم گرفتار نہیں ہوا. متی اللہ جان کے واقعے میں بھی عدالت نے جب کہا کہ ملزمان فوری گرفتار کیے جائیں، حکومت نے وعدہ کیا مگر کوئی گرفتار نہیں ہوا. اب سار عالم کو گولی لگی، اب کوئی بندہ سامنے نہیں آ سکا، آپ کسی کو نہیں پکڑ سکے. میں اپنے طور پہ جانتا ہوں گزشتہ دنوں 2 پاکستانی بلاگر خواتین نے مجھے یہ بتایا
کہ انہیں بھی بلا کر پیشی کے لیے بلایا گیا، ان کو بھی تھریٹ کیا گیا۔ دیکھیں، آپ کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی، آپ پہ کون آپ کیسے ثابت کرے گا کوئی کہ آپ کے ادارے نے تھریٹ کر کے حامد میر کو نکلوایا؟ جو وہاں پر سلیم صافی صاحب بولے اور جس طرح سے وہ بولے، سب سے پہلے تو میں ان سے بھی کہوں گا بڑی معذرت کے ساتھ کہ آپ کو اگر آپ حامد میر کی حمایت نہیں کر سکتے تھے تو آپ کو خاموش رہنا چاہیے تھا۔ آپ نے جس طرح سے بیل آؤٹ کیا یہ کہہ کر کہ ادارے نے خود حامد میر کے خلاف ایکشن کیا اور صحافیوں نے بھی ان کا ساتھ نہیں دیا، کسی نے کوئی ساتھ نہیں کھڑا ہوا، یہاں تک کہ میں بھی نہیں کھڑا ہوا، جبکہ میں نے اسد طور کے واقعے پر ٹویٹ بھی کیا، فلانا کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پر اظہر عباس بیٹھے ہوئے ہیں، ایم ڈی ہے جو ہمارے ادارے نے خود اپنے طور پہ فیصلہ کیا جس طرح آپ نے کہا۔ تو میں اپنے ناظرین کو بتاتا چلوں کہ یہ جو اظہر عباس ہے نا، تو کل میں کہتے رہ گیا تھا یہ جاوید غامدی بیسکلی پاکستانی ریاست اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں، اس کے گن کے اوپر اقتدار قبضہ کرنے کے حوالے سے، مگر ان کا بیٹا جیو میں جاوید غامدی صاحب کا بیٹا اظہر عباس اور رانا جواد جو اسلام آباد کے بیورو چیف نیوز ڈائریکٹر ہیں جیو کے، یہ تینوں اسٹیبلشمنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جیو میں۔ اور جب شکیل الرحمان اریسٹ ہوئے تھے تو انہوں نے یقین دلایا تھا کہ کچھ نہیں ہوگا اور ہم معاملہ درست کر لیں گے، مگر یہ پہلی بار نیگوسیشن میں ناکام رہے۔ یہ ان کے ادارے کے لوگوں کا کہنا ہے کہ شکیل صاحب کی جو اریسٹ جو طویل ہوا اس کی وجہ یہ تینوں لوگ جو تھے یہ بیان کرتے رہے کہ کیونکہ یہ فوج سے رابطے میں رہتے ہیں اور رہے ہیں ہمیشہ سے، تو اظہر نے کیا بولنا تھا بیچارے نے، وہ تو ان کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ آپ پاکستان کے تمام بڑے اداروں میں ہمارے فوجی ادارے کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کے تحفظ، ان کے جو مفادات ہیں ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ان کی نگرانی کرتے ہیں، انہیں پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ باجوہ صاحب صرف سوچنے کی اتنی سی بات ہے کہ آپ کے ادارے پہ الزام لگتا کیوں ہے، یہ غور کریں۔ اور کیا ایک منظم فوج، ایک ایسی فوج جو اپنے آپ کو منظم کہتی ہے اور جو چومکھی لڑ رہی ہو، افغانستان کے بارڈر پہ بھی لڑ رہی ہو، جو بھارت کے سے بھی 70 سال سے لڑ رہی ہو، اور جس کے اپنے دیگر پڑوسیوں سے بھی تعلقات درست نہ ہوں، انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھی اس کی کشیدگی ہو، کیا وہ اپنے میڈیا سے یا اپنے سیاستدانوں سے یا اپنے عوام کے دوسرے سیگمنٹ سے لڑائی برداشت کر سکتی ہے؟ بلوچستان میں ٹھیک ہے انڈیا کر رہا ہوگا، مان لیتے ہیں، مگر آپ کا اپنا بیہیویئر کیا ہے وہ نوٹ کریں۔ دوسرے صحافیوں سے تو آپ گفتگو کریں، انہیں بولنے دیں۔ جب آپ انہیں بولنے دیں گے ان کی میچورٹی بڑھے گی، وہ خود ریلائز کریں گے۔ میں ایز اے جرنلسٹ یہ تسلیم کرتا ہوں کہ جو میں نے 27 سال اخبار نکالا، بہت سی چیزیں دیکھ کر آج مجھے شرمندگی ہوتی ہے کہ کیا یہ میں نے لکھا ہے، کیا مجھے یہ لکھنا چاہیے تھا۔ تو میچورٹی ایسے نہیں آتی، دباؤ کے تحت میچورٹی نہیں آتی، خوف سے اور گلا گھونٹ دینے سے گھٹن بڑھتی ہے، اس میں اور غلطیاں ہوتی ہیں جو قومی انٹرسٹ کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ جب تک یہ تاثر قائم ہے کہ پاکستان میں میڈیا کا گلا گھونٹنے والے آپ کے ادارے کے لوگ ہیں، اور وہ ہیں، آپ کو پتہ ہے، ایک گمنام فون جاتا ہے، یا اظہر عباس کو نام پتہ ہے تو کیا وہ بتا سکتا ہے بیچارہ، یا رانا جواد بتائے گا، یا غامدی صاحب کا صاحبزادے جو ہے وہ بتائیں گے کہ کس نے فون کر کے کہا تھا کہ حامد میر کو کیا جو سیگمنٹ ہے بند کر دیں، ان کا کالم بند کر دیں، یا شکیل الرحمان بتائیں گے جو آلریڈی ECL پہ پڑے ہوئے ہیں، جن کا اصل گھر گزشتہ 20 سال سے دبئی میں ہے، لندن میں ہے، وہ بتائیں گے؟ مجبور لوگ ہیں نا۔ یا حامد میر، ذرا ایک لمحے کو آپ تصور کیجئے باجوہ صاحب، جس کے پیٹ میں 2 گولیاں پڑی ہوں، جیسے 6 گولیاں ماری گئی ہوں، اور اسے کنفرم یہ پتا ہو کہ اسے گولی کس نے لگوائی تھی، اور مجھے بھی پتا ہو کہ وہ گولی کس نے لگوائی تھی، اس کے بعد آپ کھڑے ہو کے کہیں گے ثابت کر دیں کہ حامد میر کا ہم نے بند کروایا پروگرام اور کالم، تو میں استعفیٰ دے دوں گا۔ یہ سوچنے کی بات ہے، یہ آپ کی میچورٹی اس بات کی میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو یہ زیب دیتا تھا کہ آپ یہ بات کہیں۔ آپ تو خاموش رہنا چاہیے تھا، اور اگر خاموش نہیں رہتے کم از کم یہی کہہ دیتے کہ میں انکوائری کروا دیتا ہوں کہ جناب یہ واقعہ کیا ہے۔ جب تک آپ میڈیا کا گلا گھونٹتے رہیں گے معاملات خراب ہوتے جائیں گے، اور پھر جب یہ طے ہو چکا، آپ کے لوگ تسلیم کرنے لگے کہ یہ بیٹل گراؤنڈ پھر بننے جا رہا ہے، تو اپنے میڈیا سے جڑ کے رہیے، اپنے لوگوں سے جڑ کے رہیے، جو تنازعات ہیں کم کیجئے، ورنہ یہ سنگین صورتحال، اس کا خمیازہ پوری قوم کو بھگتنا پڑے گا۔
آج کے لیے اتنا بہت ہے، انشاءاللہ کل دوبارہ گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.